बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। ये जो साल पूरी दुनिया देख रही है, साल 2025, इस 2025 के अंदर तब्दीलियाँ होने जा रही हैं और ये तब्दीलियाँ हर मुल्क के हवाले से होंगी, क्योंकि एक ऐसा मुल्क जिसने हर मुल्क के अंदर मसला क्रिएट किया हुआ है, उसके अंदर चीज़ें बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रही हैं। यहाँ पर 2025 का जो सूरज तुलू हुआ है वो इजराइल के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं हुआ, और ख़ास तौर पे आप कह सकते हैं कि नेतन्याहू के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ। एक जो जुल्म का बाजार उसने गर्म किया हुआ था, अब उसका मुकाबला करने के लिए एक और फौज उसके सामने आके खड़ी हो गई है। गो कि उसका ताल्लुक उसी तंजीम से है जिसको ख़त्म करने के लिए दिन रात एक किया हुआ था नेतन्याहू ने। ये इज़राइल के अंदर के जो मीडिया हाउसेस हैं, रिपोर्ट्स हैं, पेपर्स हैं, वो इस बात को बयान कर रहे हैं, और यही वजह है कि इज़राइल के अंदर नेतन्याहू पे प्रेशर बहुत बढ़ गया। और प्रेशर डालने वाली वहाँ की आर्मी नहीं है, बल्कि प्रेशर को बिल्ड करने वाली इज़राइली अवाम है। जब से ये खबर इज़राइल के मीडिया ने रिपोर्ट की है, वहाँ पर खौफ के बादल छाए हुए हैं। नेतन्याहू को परेशानी हो रही है कि अगर ये सब सच निकल आता है तो फिर हमारे सामने क्या ऑप्शंस बाकी रहते हैं। और कल रात तक जो है वो देर गए नेतन्याहू के ऑफिस की जो लाइटें हैं वो ऑन रही, और वहाँ पर इत्तलात हैं कि बड़ी देर तक एक लंबी नशिस्त हुई जिसके अंदर बड़े एग्जीक्यूटिव किस्म के लोग मौजूद थे, इंटेलिजेंस के लोग मौजूद थे, जिसके अंदर उनकी इज़राइली फ़ौज के जो आला कमांड के लोग हैं वो मौजूद थे। और ये सारी मीटिंग नेतन्याहू के दफ्तर के अंदर हुई है। मसला ये है कि दो मुश्किलात नेतन्याहू को इस वक्त फेस करना पड़ रही हैं, और ये एक ही दिन में दो बड़े धमाके हैं जो नेतन्याहू के ऊपर एक बम की तरह गिरे हैं। पहला धमाका तो ये है कि हमास के जितने जंगजुओं को हलाक करने का दावा नेतन्याहू या इजरायली फ़ौज कर रही थी कि हमने तकरीबन 20,000 के करीब हमास के जंगजू ख़त्म कर दिए, हलाक कर दिए, और ये वो समझ रहे थे कि उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन कल रात उनके ऊपर जो खबर बम बन के गिरी है, और जिसने उनको मजबूर किया है सोचने पे अपनी पॉलिसियों के ऊपर भी, और उन झूठों को भी सोचना शुरू किया है जो वो दुनिया के सामने रखते रहे हैं। जितनी तादाद में हमास के जंगजुओं को नेतन्याहू ने हलाक किया था, उतनी ही तादाद में हमास के जंगजुओं की पूरी फ़ौज एक मरतबा फिर से गाज़ा के अंदर दाखिल हो चुकी हुई है, और गाज़ा की पट्टी की तरफ वो लोग बढ़ रहे हैं। और उनकी कोशिशें जो हैं वो ये हैं कि उन हिस्सों को दोबारा से हासिल किया जाए जो कि बेसिकली गाज़ा के मुसलमानों के थे, और उसके ऊपर इजराइल ने गासिबाना तौर पर कब्ज़ा कर लिया इस पूरी जंग के दौरान। 7 अक्टूबर 2023 से गाज़ा के और इजराइल के दरमियान की जो जंग जारी है, इसमें सिविलियंस जिनकी हलाकतें हुई हैं वो 45,500 को क्रॉस कर गया वो नंबर, और उनमें बच्चे सबसे ज़्यादा तादाद में शामिल हैं। इजराइल को लग रहा था कि अब वो ये जंग जीत चुका है, 2025 शायद उनके लिए इसलिए अच्छा होगा क्योंकि तकरीबन हमास के जंगजू ख़त्म हो गए हैं। इत्तलात ये हैं और मुसद्दिका इत्तलात ये हैं कि हमास की जो तंजीम है या हमास दोबारा से एक्टिव होना शुरू हो गई है, और हमास के अंदर जो है वो कम अज़ कम जो तादाद अब जंगजुओं की बयान की जा रही है वो 12 से 15,000 के करीब है, और जिसमें 3 राय हैं। एक अंदाजे के मुताबिक बताया जा रहा है कि नहीं जी 24,000 जंगजू हैं जो हमास के दोबारा हासिल कर लिए हैं। एक अंदाज़ा है कि 17,000 के करीब जंगजू जो हैं वो दोबारा हमास का हिस्सा बने हैं। लेकिन अगर हम इसके दरमियान का एक नंबर निकालते हैं तो 12 से 15,000 जंगजू ऐसे हैं जो मुसद्दिका तौर पे हमास के अंदर मौजूद हैं, और बड़ी खामोशी के साथ हमास के अंदर हज़ारों की तादाद में नई भर्तियाँ हुई हैं। अब सवाल ये कि हज़ारों की तादाद में ये भर्तियाँ करने वाले लोग कौन थे, या ये भर्तियाँ किन लोगों ने की हैं। ये भर्तियाँ उन लोगों की हुई हैं जिनके कोई बाकी नहीं बचा, जिनका घर बार नहीं बचा, जिनके अहले खाना नहीं बचे, जिनके बीवी बच्चे नहीं बचे, ख़ानदान का कोई फ़र्द बाकी नहीं बचा, सर ढांपने के लिए छत बाकी नहीं बची। तो ये वो सारे लोग थे जिन्होंने अपनों के लिए अब हमास को ज्वाइन कर लिया है। और मैं पहले भी कह चुकी हूँ इस बारे में कि जो तबाही, नस्ल कुशी और बर्बादी का सिलसिला गाज़ा के अंदर इजराइल ने फैलाया है, उसके नताइज पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेंगे, और उसके लिए अब दुनिया को तैयार रहना चाहिए। और ये जो खबर आई है कि जी हज़ारों की तादाद में नई भर्तियां हुई हैं, लोगों ने हमास के जंगजू बनने का फ़ैसला किया है, तो ये साबित करता है कि लोगों के अंदर अब गैज़ो ग़ज़ब इजराइली फ़ौज के लिए कितनी बड़ी तादाद के अंदर या कितना ज़्यादा मौजूद है। नेतन्याहू के जब अंदर से ये मीडिया हाउसेस ने खबर दी है, उसके बाद रात देर गए मीटिंग हुई। जो दूसरी बड़ी अहम खबर बम बन के फूटी है वो ये है कि इजराइल पूरी कोशिश कर रहा था कि किसी तरह से मिस्र इसमें शामिल हो जाए या कतर इसके अंदर शामिल हो जाए, कुछ ऐसा किया जाए कि हमारा एक एग्रीमेंट हो जाए हमास के साथ। हालांकि हमें याद रखना चाहिए कि पिछले साल के अवाखिर के अंदर कई मरतबा हमास ने ये ऑप्शन दिया कि हम जंगबंदी के लिए तैयार हैं, जंगबंदी इजराइल की तरफ से भी होनी चाहिए। पहले तो इजराइल आंखें दिखाता रहा,
لیکن اب وہ اس لیے جنگ بندی کرنا چاہتا ہے کیونکہ اسرائیلی جو عوام ہے وہ کبھی نیتن یاہو کے گھر کے باہر احتجاج کرتی ہے، کبھی اس کے دفتر کے باہر احتجاج کرتی ہے، اور کسی بھی ملک کی ایگزیکٹو تب کمزور ہوتی ہے، کسی بھی ملک کی فوج تب کمزور ہوتی ہے جب اس کے اپنے لوگ ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہوں۔ اسرائیلی فوج کے خلاف عوام ان کی اٹھ کھڑی ہے، نیتن یاہو اور اس کے فیصلوں اور اس کی پالیسیز کے خلاف جو ہے وہ اسرائیلی عوام اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیلی عوام ایک دوسرے کے ساتھ اظہار یکجہتی کر کے باہر اس لیے نکل رہے ہیں اور نیتن یاہو کے خلاف اس لیے پریشر ڈال رہے ہیں، یا نیتن یاہو کے خلاف جو اپوزیشن ہے وہ اس کو اس لیے استعمال کر رہی ہے کیونکہ جو اسرائیلی قیدی حماس کے پاس موجود ہیں ان کے اہل خانہ اس وقت تشویش کا شکار ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ نیتن یاہو یا اس کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ان کی جوان اولاد کیوں اپنی جان کو قربان کرے، اور یہ کوئی اپنی اسرائیل یا ریاستی کی حفاظت کے لیے یہ قیدی نہیں پکڑے گا، بلکہ نیتن یاہو کی غلط پالیسی کی بھینٹ یہ ہمارے فوجی چڑھے ہیں یا ہمارے جو پیارے ہیں وہ چڑھے ہیں اور حماس سے ان سے واپس لایا جائے۔ اسرائیل یہ کہتا ہے کہ مصر، قطر یا کوئی بھی شخص اگر جنگ بندی کے لیے ہمارے ساتھ کرتا ہے، اور پچھلے کئی ہفتے سے یہ سلسلہ چل رہا تھا کہ شاید بات بن جائے، نیتن یاہو جو ہے وہ ڈٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے صرف ان شرائط کو تسلیم کرانا چاہتا ہے جو وہ مناسب اپنے لیے سمجھتا ہے، جیسے قیدیوں کا واپس آنا، حماس کا مکمل طور پہ ختم ہونا، غزہ کے لیے امداد مکمل فراہم کرنے کی بجائے کچھ تعداد میں کرنا، یا غزہ کی وہ پٹی جس کے اوپر کئی کلومیٹر تک اب مزید انہوں نے قبضہ کر لیا تو اس کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ حماس یہ سمجھتی ہے کہ تمام چیزیں اسرائیل کی تسلیم نہیں کی جا سکتی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے تو آپ کو اس حصے کو بھی خالی کرنا پڑے گا جو جنگ کے دوران آپ نے قبضہ کیا، دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو بمباری بند کرنی پڑے گی، اسپتالوں کو محفوظ کرنا پڑے گا، اور ان چیزوں کو آپ اگر فوکس کرتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ قیدیوں کا تبادلہ بھی ہو سکتا ہے۔ گو کہ اسرائیل پریشر ڈال رہا ہے کہ جی امریکہ بھی کہہ رہا ہے، ٹرمپ بھی کہہ رہا ہے کہ ہمارے قیدیوں کو واپس کیا جائے، رہا کیا جائے، اور اس کے بعد جنگ بندی ہو سکتی ہے، لیکن حماس کا یہ ماننا اور کہنا ہے، اور جو انسانی لحاظ سے وہ درست کہتے ہیں، کہ تمام چیزیں یا تمام شرائط جو ہیں وہ اسرائیل کی تسلیم نہیں کی جا سکتی، اس کے لیے آپ کو 50-50 کے ایک ایگریمنٹ کے اوپر راضی ہونا پڑے گا۔ اب اسرائیل کے اندر جو رات گئے تک نیتن یاہو کے آفس میں میٹنگ ہوئی، اس میں یہ دیکھا گیا کہ ہمیں اب کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ نیتن یاہو بیسکلی کمزور ہو چکا ہوا ہے، اور اتنی زیادہ جنگ لڑنے کے باوجود بھی حماس کے تقریباً 15,000 کے قریب نئے جنگجوؤں کو کھڑا کر دینا اور غزہ کی پٹی کی طرف آگے بڑھنے کا جو معاملہ ہے وہ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ اسرائیل اب خوف کا شکار ہے۔ بیسکلی نیتن یاہو اور اس اسرائیلی جو افواج ہے وہ خوف کا شکار ہے، اور ان کو اندازہ نہیں ہے اس بات کا کہ انہوں نے کیا اسٹریٹجی اپنا کے حماس کو ختم کرنا ہے۔ اس وقت حوثی جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف کاربند ہو چکے ہیں۔ حماس کے اندر تقریباً ہزاروں کی تعداد میں نئی بھرتیاں ہونے کے بعد وہ پوری تنظیم دوبارہ سے کھڑی ہے۔ حزب اللہ جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف کھڑا ہے، اور شام کے اندر جس طرح سے وہ لشکر کشی اسرائیل کر رہا تھا، اب وہاں پر بھی ان کو نظر آنے لگا ہے کہ ان کے لیے چیزیں مشکل ہو سکتی ہیں۔ تو اتنی بربادی اور تباہی کرنے کے باوجود بھی اسرائیل کو ایسا لگتا ہے کہ وہ تنہا ہے، اور سب سے زیادہ اسرائیل کو خوف اس بات کا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کی حمایت سے انکار کر دیا تو ایسی صورت میں کئی محاذوں پر چھیڑی ہوئی جنگ میں وہ خود ہی ہار جائے گا، جس کا نقصان اسرائیل کو اٹھانا پڑے گا، اسرائیلی عوام کو اٹھانا پڑے گا، اور خود نیتن یاہو اور اس کی پارٹی کو اٹھانا پڑے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تعطل کے شکار اس پورے ایشو کو کس طرح سے ریزالو کیا جاتا ہے، کیونکہ کوئی بھی ایگریمنٹ اسی صورت میں کامیاب ہو سکتا ہے یا نیتن یاہو کی جان خلاصی ہو سکتی ہے کہ اگر 50% شرائط حماس کی تسلیم کی جائیں تو ہی عین ممکن ہے کہ حماس پھر پیچھے ہٹے گی اگر ان کی شرائط کو تسلیم کیا جاتا ہے۔ اگر ایسا نہیں کیا جاتا تو پھر نیتن یاہو کے پاس بربادی کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ موجود نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔